बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। लोग ये शायद समझते हैं या बाज़ लोग कहते हैं कि रोज़ाना की बुनियाद पर हम इमरान रियाज़ ख़ान के हवाले से अपडेट्स नहीं देते। उनकी फ़ैमिली भी हमसे रिक्वेस्ट करती रहती है कि ज़रा ये करें और वो ना करें। हमें इस चीज़ को भी देखना होता है, लेकिन अब बड़ी अच्छी खबर आई है, खुशखबरी है उनके चाहने वालों के लिए और उनके घर वालों ने क्योंकि इस बात की तस्दीक की है तो ये बताना बहुत ज़रूरी है। नाज़रीन कराम, तकरीबन 1.5 महीने से ज़ायद का वक्त हो गया है इमरान रियाज़ ख़ान लापता हैं। उनके मुतालिक किसी को कोई पता नहीं चल रहा कि वो कहाँ पे हैं। सियालकोट से नामालूम उन्हें लेकर गए या जो भी हुआ उसके बाद किसी को मालूम नहीं है। पंजाब की सबसे बड़ी अदालत के चीफ जस्टिस बैठते हैं, चीफ जस्टिस को आईजी पंजाब गोलियां कराते हैं और उसके बाद वो उठकर चले जाते हैं और कोई इस मसले का हल नहीं निकलता। अब इमरान रियाज़ कहाँ हैं, मौजूदा सूरत हाल उनकी कैसी है और अब उनके घर वालों ने जो बात बताई है, मैं वो बात आपके सामने ज़रूर रखना चाहता हूँ। सबसे पहली बात यह है कि कल से एक वीडियो सर्कुलेट कर रही है जो बहुत बुरी हालत में एक शख्स है और मुबैना तौर पर कहा जा रहा है कि वो वीडियो इमरान रियाज़ ख़ान की है, लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूं कि वो वीडियो इमरान रियाज़ ख़ान की नहीं है। आप जानते हैं कि आज के ज़माने में बहुत सारे सॉफ्टवेयर्स का इस्तेमाल किया जाता है, इस तरह की फ़ेक वीडियोज़ बनाई जाती हैं। अगर आप किसी जवान को भी वीडियो फ़िल्टर्स इस्तेमाल उस पर करें तो यूं लगेगा जैसे वो 70-80 साल का बुजुर्ग है। तो ऐसी चीज़ें अब सोशल मीडिया पर मामूल का हिस्सा बन चुकी हैं। इनको देखने से पहले क्रॉस चेक कर लिया करें कि ये ठीक है। बेशक आप ये कंसर्न जाहिर कर रहे होते हैं किसी भी शख्स के बारे में, आप परेशान होते हैं और वो आप शेयर भी कर देते हैं, तो इससे मसला बड़ा होता है। एक गलत चीज़ आगे चली जाती है और हम जाने अनजाने उसका हिस्सा बन जाते हैं। तो नाज़रीन कराम, आज पहली दफ़ा उनकी फैमिली ने उनकी सेहत और उनकी खैरियत के हवाले से बताया है। बाकी क्या कुछ है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। गो मैं ये बात कह दूँ कि वो घर पहुँच गए हैं तो ये बात बिल्कुल ठीक नहीं है, लेकिन उनके घर वालों ने उनकी खैरियत और उनकी सेहत से मुतालिक तस्दीक कर दी है। मैं बता देता हूँ उन्होंने क्या कहा है। इमरान रियाज़ ख़ान का जो ऑफिशियल पेज है उस पर अभी कुछ देर पहले बताया गया है कि इमरान रियाज़ ख़ान अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हैं और सेहत से हैं। ये सबसे इम्पोर्टेंट, सबसे अच्छी लाइन है, सबसे हौसला अफजा लाइन है। हम सब भी खुश हैं कि चलें, अगर उनके घर वाले ये कह रहे हैं कि वो खैरियत से हैं, ठीक हैं, ज़ाहिर है कहीं ना कहीं से उन्हें ये इन्फॉर्मेशन मिली है। चलें, ये एक हौसले वाली बात है कि इमरान रियाज़ ख़ान अल्हम्दुलिल्लाह ठीक और सेहत से हैं। उनका मौक़िफ़ और उनकी दिलेरी और उनका ना टूटना उनकी बाजियाबी की ताख़ीर का बायस बना हुआ है। ये बताया गया है कि वो वैसे तो ठीक हैं, लेकिन चूंकि वो डटे हुए हैं, वो अपना मौक़िफ़ तब्दील नहीं कर रहे, दिलेर शख्स हैं, इसी वजह से जब उनको तोड़ा नहीं जा रहा तो उसकी वजह से उनकी रिहाई या बाजियाबी नहीं हो पा रही। बताया गया है कि उनसे किसी किस्म का राब्ता मुनक़ते है, लेकिन हम उनकी वापसी के मुंतज़िर हैं। अगर आपको कोई ये कह रहा है कि इमरान रियाज़ ख़ान का घर वालों से कोई राब्ता हो गया है, इमरान रियाज़ ख़ान ने घर वालों को फ़ोन कर दिया है, उनकी अहलिया से उनकी बात करवाई गई है, तो ये सारे के सारे सनसनी फैलाने वाले, झूठ फैलाने वाले लोग हैं। इस चीज़ का हकीकत से कोई ताल्लुक़ नहीं है। ये इनके घर वाले खुद बता रहे हैं कि कोई राब्ता नहीं हुआ। हम पुर उम्मीद हैं भारी दिल के साथ, लेकिन यहाँ तवक्कल अल्लाह और यकीन है। दुआ करें, आवाज़ उठाएं। तो नाज़रीन इकराम, ये एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट है इस तनाजुर में कि वो आ जाएंगे इंशाल्लाह, हम सब उनके मुंतज़िर हैं। लेकिन गुज़श्ता दिनों वीडियोस के ज़रिए ये प्रोपोगेंडा किया जा रहा था कि उनकी हालत ऐसी हो गई है, ये हो गया है। तो कम अज़ कम ऐसे लोगों को शटअप कॉल मिल गई है और ये साबित हो गया है कि वो झूठ था और वो सिर्फ़ और सिर्फ सोशल मीडिया के कुछ लोग हैं जो व्यूज़ के लिए ये सब कर रहे हैं। क्योंकि इमरान रियाज़ ख़ान के चाहने वाले करोड़ों की तादाद में हैं, लोग उनको देखते हैं, उनके मुतालिक ख़बरें सुनना चाहते हैं, तो इस किस्म की ओछी हरकतें बाज़ लोग करते रहते हैं। अब नाज़रीन इकराम, अगला मामला इमरान खान से मुतालिक है कि आप ये जानते हैं कि आज सुप्रीम कोर्ट में बड़े केस की समाअत शुरू हुई है, लेकिन उससे पहले इमरान खान को बहुत बड़ा रिलीफ मिला है, खुशखबरी मिली है। रात को इमरान खान ने खिताब किया था और खिताब करते हुए कहा था कि पाकिस्तानियों, आपने न घबराना है और न दिल छोड़ना है। सबसे ज़्यादा प्रेशर तो मेरे ऊपर है, केसेस पर केसेस हैं, जान को ख़तरा अलहदा है, लेकिन मैं तो खड़ा हूँ
اور اس کے بعد آپ جانتے ہیں کہ کل ہی پرویز خٹک کے حوالے سے جو کارروائی ہے اس کا بھی آغاز کیا گیا۔ دوسرا، عمران خان کو اینٹی کرپشن پنجاب نے تیسری بار طلب کیا، لیکن اصل بات یہ نہیں ہے۔ اصل بات ہے آج اسلام آباد ہائی کورٹ سے جو خبر آئی ہے وہ خبر کیا ہے آپ جانتے ہیں۔ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ وہاں عمران خان، فواد چودھری اور دیگر جو رہنما ہیں ان پر فرد جرم عائد کرنے کا فیصلہ کیا گیا۔ تو یہ ایک ٹریپ تھا، پلان تھا جو سکندر سلطان راجہ کے ذریعے لانچ کیا گیا کہ چلیں عمران خان ادھر سے قابو نہیں آ رہے تو الیکشن کمیشن کے ذریعے قابو کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اب ان کے وکیل فیصل فرید نے آج رابطہ کیا اسلام آباد ہائی کورٹ سے اور وہاں پر پٹیشن دائر کی، اور اسلام آباد ہائی کورٹ نے اب سے تھوڑی دیر پہلے ایک حکم جاری کیا ہے اور انہوں نے کہا ہے کہ اس حوالے سے وہ اپنی کارروائیاں تو جاری رکھیں، یعنی جو وہ پروسیڈنگ کرنا چاہتے ہیں وہ ضرور کریں، لیکن آپ کوئی حتمی فیصلہ نہیں کریں گے، اور ای سی پی کو نوٹس جاری کرتے ہوئے جولائی کے پہلے ہفتے تک ان سے جواب طلب کر لیا گیا ہے۔ یعنی الیکشن کمیشن کو بنیادی طور پر عمران خان کے خلاف فیصلہ دینے یا فیصلہ سنانے سے روک دیا گیا ہے۔ ان کو کہا گیا ہے کہ بالکل ٹھیک ہے آپ اپنی پروسیڈنگ جاری رکھیں، لیکن ان پروسیڈنگ کے حوالے سے آپ کوئی بھی فیصلہ نہیں سنائیں گے، اور حکم نامے میں کہا گیا ہے کہ الیکشن کمیشن نے سیکرٹری الیکشن کمیشن کو توہین عدالت کارروائی شروع کرنے کا اختیار نہیں دیا۔ کیس کی سماعت اب جولائی کے پہلے ہفتے میں ہوگی۔ اب دوسری جانب مریم اورنگزیب عمران خان کی گرفتاری کا خواب دیکھ رہی ہیں۔ وہ کہہ رہی ہیں کہ عمران خان ثانیہ 9 مئی کے ماسٹر مائنڈ ہیں، ہم شفاف ٹرائل چاہتے ہیں۔ چلیں ٹھیک ہے، آپ کو شفاف ٹرائل مل جائے گا اگر آپ حکومت ہیں۔ آپ کو اپوزیشن والی باتیں میرے خیال سے نہیں کرنی چاہیے، بلکہ عملی طور پر کام کرنا چاہیے۔ حکومت اب جو ہے وہ وضاحتیں دینے پر آ گئی ہے۔ احسن اقبال کہہ رہے ہیں کہ آئینی مدت پوری ہونے پر 60 سے 90 روز میں انتخابات ہو جائیں گے، اور آئینی مدت پوری ہونے پر ہم اپنی حکومت چھوڑ کے چلے جائیں گے۔ آپ کو بالکل حکومت چھوڑ کے چلے جانا چاہیے، کیونکہ آپ نے جو گند اور رائتہ پھیلایا ہے اس سے عوام بہت زیادہ ذلیل ہو چکی ہے۔ دوسری جانب بلاول بھٹو نے کہا ہے کہ اب ہماری باری ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہاں پہ فیصلے ووٹ کے ذریعے نہیں ہونے، فیصلے عوام نے نہیں کرنے، بدقسمتی سے یہاں پہ فیصلے باریاں لینے والے کرتے ہیں۔ تو انہوں نے کہا ہے کہ پیپلز پارٹی کے اچھے دن شروع ہونے والے ہیں، مشکل وقت گزر گیا ہے، اور مشکل وقت گزرنے کے بعد اب اچھا وقت آئے گا۔ تو یہ ان کی صورتحال ہے، اور اگر ان کی امید ہے تو اچھی بات ہے، اگر باریوں کے ذریعے آنا ہے تو الیکشن ہی نہ کروائیں۔ لیکن میں آپ کو بتا دوں کہ اگر اس بار پاکستان کی عوام کو ایک موقع مل گیا تو میرے خیال سے وہ اچھے طریقے سے ان کو سبق سکھا دیں گے اور بتائیں گے کہ اصل میں فیصلہ بوٹوں اور باری والوں نے نہیں کرنا، بلکہ فیصلہ جو ہے وہ عوام نے کرنا ہے۔ عوام کے فیصلے کی وجہ سے ہی خوف کا یہ عالم ہے کہ یہ الیکشنز میں نہیں جانا چاہتے اور ہر صورت عمران خان کو روکنا چاہتے ہیں۔ ناظرین اکرام، رات سے کچھ بیانات پرویز خٹک کے حوالے سے میڈیا پر چل رہے ہیں، اور کہا جا رہا ہے کہ عمران خان سے متعلق یا عمران خان کے خلاف انہوں نے کوئی گفتگو کی ہے یا پارٹی کے خلاف گفتگو کی ہے، کیونکہ کل ان کو شوکاز نوٹس بھیجا گیا۔ اب حیدر شیرازی ہیں جیو نیوز کے رپورٹر، انہوں نے یہ بتایا ہے کہ پرویز خٹک سے ان کی بات ہوئی ہے اور موجودہ حالات میں وہ کسی بھی قسم کا رد عمل نہیں دینا چاہتے، اور عمران خان کے خلاف پرویز خٹک سے متعلق سوشل میڈیا پر چلنے والی خبریں درست نہیں ہیں۔ پرویز خٹک نے عمران خان کو جیل بھجوانے یا پارٹی توڑنے کا کوئی بیان نہیں دیا، لیکن سوشل میڈیا پر ان سے منسوب ایک بیان چلایا گیا ہے۔ جب عمران خان کے متعلق یا تحریک انصاف سے متعلق کوئی بھی کسی شخص کا بیان، بے شک وہ جعلی بھی ہو، جب وہ آتا ہے تو سوشل میڈیا پر آسمان سر پر اٹھا لیا جاتا ہے اور کوشش کی جاتی ہے کہ چائے کی پیالی میں طوفان برپا کر دیا جائے۔ تو یہ بھی ایک ایسی ہی اٹیمپٹ ہے، لیکن پرویز خٹک کے متعلق میں آپ کو بتا دیتا ہوں، اسد عمر نے کہا تھا کہ چند روز پہلے میری پرویز خٹک سے جب بات ہوئی تو انہوں نے کہا کہ میرے حلقے کی جو سیٹ ہے اگر میرے پاس بلے کا نشان نہ ہو تو وہ جیتنا ناممکن ہے۔ تو یہ سب کو پتہ ہے، ان چیزوں کا بھی پتہ ہے۔ چلیں، ہر کسی کی مجبوری ہے، پریشرز ہیں، بھاری بوٹ کا وزن ہے، لیکن یہ کہنا کہ فلاں ہٹ گیا ہے یہ اتنا بھی آسان نہیں ہے۔ تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔